सऊदी अरब में 14,430 जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, जहां पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी और दीगर इंटरनेशनल वर्कर्स, चाहे वो फ्रेश ग्रेजुएट्स हों, तजुर्बाकार प्रोफेशनल्स हों या डिग्री याफ्ता अफराद, अपनी काबिलियत और तजुर्बे के मुताबिक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका ख्वाब है सऊदी अरब में एक अच्छी जॉब हासिल करना, चाहे आप मैनेजमेंट, टैक्स एंड अकाउंटिंग, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज, कंस्ट्रक्शन, सिविल इंजीनियरिंग, HR, इंडस्ट्रियल रिलेशंस, नर्सिंग, मेडिकल फील्ड या किसी भी ऑफिस वर्क से ताल्लुक़ रखते हों, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। बहुत से लोग समझते हैं कि सऊदी अरब में जॉब हासिल करना मुश्किल है या सिर्फ मखसूस लोगों के लिए मौक़े होते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि मेल और फीमेल दोनों के लिए मुख्तलिफ शोबों में बेशुमार अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद होती हैं। आज मैं आपको कदम ब कदम दिखाऊंगी कि किस तरह सही वेबसाइट्स पर अपना अकाउंट बनाया जाता है, अपनी फील्ड के मुताबिक जॉब सर्च की जाती हैं, कंपनीज़ को फ़िल्टर किया जाता है और फिर उन जॉब्स पर दुरुस्त तरीके से अप्लाई किया जाता है। इस वीडियो के आखिर तक आपको वाज़ेह हो जाएगा कि सऊदी अरब में जॉब तलाश करना कहाँ से शुरू करना है, कौन से प्लेटफॉर्म्स ज़्यादा बेहतर हैं और किस तरह आप अपनी पसंद की जॉब तक पहुंच सकते हैं। तो अगर आप संजीदगी से सऊदी अरब में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम सिर्फ बात नहीं करेंगे बल्कि सर्च से लेकर अप्लाई तक पूरा प्रोसेस अमली तौर पर देखेंगे। अब सबसे पहले आप अपने मोबाइल या लैपटॉप पर गूगल ओपन करें और वहाँ पर सर्च करें गल्फ जॉब्स। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आपके सामने मुख्तलिफ वेबसाइट्स आ जाएंगी, लेकिन आपने सबसे पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक करना है जो आप उस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं। जब आप उस वेबसाइट को ओपन करते हैं तो आपके सामने एक साफ और आसान इंटरफेस आ जाता है। यहाँ आपको मुख्तलिफ टैब्स नज़र आएंगे, जैसे कि जॉब्स, सर्विसेज, एक्सप्लोर, लॉगिन और रजिस्टर। चूँकि आप एक नए यूज़र हैं, इसलिए आपने सबसे पहले रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ आपको मुख्तलिफ तरीक़ों से साइन अप करने का ऑप्शन मिलता है, जैसे गूगल अकाउंट या फेसबुक के ज़रिए। आप आसानी के लिए गूगल का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप गूगल पर क्लिक करते हैं तो आपसे आपका जीमेल अकाउंट साइन इन करने के लिए कहा जाता है। आप अपना जीमेल अकाउंट सिलेक्ट करें और आगे बढ़ जाएं। अब आपका अकाउंट बनने के बाद सिस्टम आपसे आपकी CV अपलोड करने के लिए कहेगा। यहाँ सबसे अहम चीज़ आपकी CV है, क्योंकि यही आपका पहला प्रोफेशनल तासुर होता है जो कंपनीज देखती हैं। आपको अपनी एक अच्छी और प्रोफेशनल CV अपलोड करनी होगी। अगर आपके पास CV मौजूद नहीं है तो आप हमारी चैनल पर मौजूद वीडियो से आसानी से CV बनाना सीख सकते हैं, या हम आपको उसके बारे में गाइड भी करते हैं। CV अपलोड करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है और आपका अकाउंट तकरीबन मुकम्मल हो जाता है। उसके बाद आपके सामने अगला मरहला आता है प्रोफाइल बिल्डिंग का। यहाँ आप अपनी मुकम्मल प्रोफाइल को सेट करेंगे ताकि आपको बेहतर जॉब रिजल्ट्स मिल सकें। सबसे पहले ऊपर एजुकेशन डिटेल्स का सेक्शन आता है। यहाँ आप अपनी तालीमी मालूमात दर्ज करेंगे, जैसे आपका कोर्स, इंटरमीडिएट, स्कूल लेवल, बैचलर, आर्किटेक्चर, डेंटल लैब या कोई भी फील्ड जो आपने की हुई हो। अगर आपकी फील्ड लिस्ट में मौजूद नहीं है तो आप अदर का ऑप्शन सिलेक्ट करके अपनी फील्ड और स्पेशलाइजेशन खुद भी लिख सकते हैं। उसके बाद आप अपनी इंस्टीट्यूशन का नाम, पासिंग ईयर और इंस्टीट्यूशन लोकेशन भी दर्ज करेंगे। उसके बाद अगला सेक्शन स्किल्स का आता है। यहाँ आप अपनी तमाम अहम स्किल्स ऐड करेंगे, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावरपॉइंट या कोई भी टेक्निकल या प्रोफेशनल स्किल जो आपके पास मौजूद है।
یہ اسکلز آپ کی پروفائل کو زیادہ مضبوط بناتی ہیں اور جاب کے چانسز بڑھاتی ہیں۔ اس کے بعد پرسنل ڈیٹیلز کا سیکشن آتا ہے۔ یہاں آپ اپنا نام، جنس یعنی میل یا فیمیل، کرنٹ لوکیشن، کرنٹ کنٹری یعنی پاکستان، نیشنلٹی اور اپنا فون نمبر درج کریں گے۔ جب آپ یہ تمام معلومات صحیح طریقے سے بھر دیتے ہیں تو آپ کی پروفائل مکمل ہو جاتی ہے اور اب آپ اگلے مرحلے میں جاب سرچ کرنے اور اپلائی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ جب آپ اپنا پروفائل مکمل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ اسی ویب سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پر آ جاتے ہیں جہاں اصل جاب سرچنگ کا عمل شروع ہوتا ہے۔ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں جابس بائی لوکیشن اور جابس بائی کیٹیگری کے آپشنز موجود ہیں۔ اب آپ نے لوکیشن والے سیکشن میں جا کر سعودی عربیہ کو سلیکٹ کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ سعودی عرب کو منتخب کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک اپڈیٹڈ لسٹ آ جاتی ہے اور یہاں آپ کو دکھایا جاتا ہے کہ اس وقت سعودی عرب میں ہزاروں جاب اپرچونٹیز موجود ہیں۔ اب اس اسکرین پر آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جابس کو مختلف طریقوں سے فلٹر کیا جا سکتا ہے، جیسے ڈیٹ کے حساب سے، ریلیونس کے حساب سے یا پھر اپنی مرضی کے کی ورڈز کے ذریعے۔ یہاں آپ کو مختلف انڈسٹریز بھی نظر آتی ہیں، جیسے آئل اور گیس، آئی ٹی، انجینئرنگ، ہاسپٹیلٹی، میڈیکل، کنسٹرکشن اور کنسلٹنگ وغیرہ۔ اس کے علاوہ آپ کو جاب ٹائٹلز بھی نظر آتے ہیں، جیسے سیفٹی آفیسر، اسٹاف نرس اور دیگر مختلف پوسٹس۔ آپ ان جاب ٹائٹلز پر کلک کر کے بھی براہ راست سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ کو ایک ویو موڈز کا آپشن بھی ملتا ہے، جس سے آپ لسٹ کو مختلف انداز میں دیکھ سکتے ہیں۔ اب فرض کریں کہ آپ نے آئل اور گیس انڈسٹری کو سلیکٹ کیا ہے، تو اس کے بعد آپ کے سامنے اس فیلڈ سے متعلق تمام جابس آ جاتی ہیں۔ اب آپ ان میں سے کسی بھی جاب پر کلک کرتے ہیں تو اس کا مکمل ڈیٹیل پیج اوپن ہو جاتا ہے، جہاں آپ کو جاب کا سمری، لوکیشن، ویکنسیز کی تعداد اور ریکوائرمنٹس کے بارے میں مکمل معلومات ملتی ہیں۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ کس قسم کے امیدوار اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کی پروفائل میں کیا چیزیں ہونی چاہئیں۔ اگر آپ کا پروفائل ان ریکوائرمنٹ سے میچ کرتا ہے تو آپ کو ایک ایزی اپلائی کا بٹن نظر آتا ہے۔ جیسے ہی آپ ایزی اپلائی پر کلک کرتے ہیں اور چونکہ آپ کا پروفائل پہلے سے مکمل ہوتا ہے تو سسٹم زیادہ تر آپ کی معلومات خود ہی لے لیتا ہے اور آپ کی ایپلیکیشن کامیابی سے سبمٹ ہو جاتی ہے۔ بعض کیسز میں آپ سے 1 یا 2 اضافی چیزیں بھی مانگی جا سکتی ہیں، لیکن زیادہ تر کیسز میں اپلائی کرنا بہت آسان ہوتا ہے۔ اپلائی کرنے کے بعد آپ کو ایک کنفرمیشن ای میل بھی موصول ہو جاتی ہے، جس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی ایپلیکیشن کمپنی تک پہنچ گئی ہے۔ اس کے بعد کچھ دنوں یا ہفتوں میں کمپنی آپ کے پروفائل کو ریویو کرتی ہے، اور اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو آپ کو اگلے پروسیس کے لیے رابطہ کیا جاتا ہے، جیسے انٹرویو یا مزید اسیسمنٹ۔